यही तशवीश की बात है ना कि मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म और इतनी बड़ी पार्टी के लीडर, अगर ये बात दुरुस्त है, गलत है, जो भी है, लेकिन गवर्नमेंट को तो कम से कम इन चीज़ों के ऊपर आना चाहिए प्रेस में। वो गैर ज़रूरी तौर पे इल्ज़ाम तराशियों के लिए आते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हैं, चले जाते हैं। उससे मुल्क को तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है ना। असल चीज़ तो ये है कि वो ये कन्फ्यूजन दूर कर लेते हैं, क्योंकि लोगों में तशवीश तो है। इमरान खान पॉपुलर लीडर है, उनके जो मानने वाले हैं या जो वर्कर्स हैं वो बड़ी तशवीश के अंदर हैं, उनकी फैमिली तशवीश में है। तो आई थिंक कि हुकूमत को ये जो रवैया है हुकूमत का, ये इंतहाई गैर जिम्मेदाराना है। देखिए, चाहे वो की बात हो या कोई और बात हो, बड़े गैर जिम्मेदाराना अंदाज में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। और उनके शायद उनके जो वज़रा है वो इसीलिए रखे गए हैं कि जी बस आप लगे रहें। मुल्क तो चल ही नहीं रहा है, मुल्क के अंदर जो मुश्किलात हैं। अब देखें, सिर्फ गैस महंगी होने से, अब देखें ना कि कंपटीशन नहीं कर सकते हमारे जो एक्सपोर्टर हैं, वो बेचारे तो रुल रहे हैं। कारखाने इसीलिए तो बंद हो रहे हैं कि आपकी एनर्जी क्राइसिस है। आपकी गैस जो है वो एलएनजी से, इंटरनेशनल मार्केट में एलएनजी से भी महंगी हो गई, तो किस तरह निजाम चलेगा हमारा? जो असल इश्यूज है उसकी तरफ आना नहीं है। ये तेरा ऑपरेशन जो है वो सूबाई हुकूमत कर रही है या ये कर रही है, प्लान कर रही है। ये देखो कितना इन चीज़ों को, ये बड़े अहम और हसास इश्यूज हैं जिनको ये जो यानी मुतनाज़ा बनाते जा रहे हैं, और मुतनाज़ा बनाकर फायदा किसको देना चाहते हैं? शुक्रिया यूसुफ साहब। खान साहब की सेहत के हवाले से हमने आगाज़ किया था, फिर उस आपकी बात पे भी आ रहे। आपके पास इंफॉर्मेशन क्या है? अलीमा खान साहिबा आज KPK में हैं, लाजमन बात हुई होगी, कोई ना कोई तस्करा इस पर चला होगा, पार्टी के अंदर बात हुई होगी, पार्टी के बाहर होगी। और क्या कल सुहेल अफरीदी साहब अडयाला जा रहे हैं? क्योंकि कहा गया था कि वो जुमेरात को अडयाला जाएंगे, और सेहत के हवाले से भी चीज़ें हैं। आपके पास इतला क्या है इसमें? देखिए, पहली बात तो ये है ना कि कंफर्मेशन तो गवर्नमेंट कर सकती है ना। ये तो बिल्कुल उनके बात दुरुस्त है कि जी कुछ अरसे पहले उनकी आंखों में इश्यूज थे। ये तो उन्होंने कंफर्म किया है बहनों ने कि जी कुछ अरसे पहले इश्यूज थे। अब उसके बाद चूंकि मुलाकातों पे पाबंदी लगी है, उसके बाद उनका इलाज हुआ है, नहीं हुआ है, जो इशू है उसमें कोई इजाफा हुआ है। तो देखिए, ये कोई मामूली बात नहीं है। नवाज शरीफ साहब जब बीमार थे तो यही यास्मीन राशिदा साहिबा जो थी, वो कितनी भाग दौड़ करती थी, कितना मतलब एक एक चीज वो प्राइम मिनिस्टर तक पहुंचाती थी कि जी आज प्लेटलेट्स यहाँ पे गिरे हैं, उनको इस तरह जरूरत है। वो खुद आके वो कहती थी कि जी इनको बाहर भेजना चाहिए, वो एक डॉक्टर होते हुए। और आज जो है ना, जो जिस तरीके का एटीट्यूड ये अपना के बैठे हैं, तो आई थिंक ये बड़ा गैर जिम्मेदाराना रवैया है। देखिए, ये वक्त किसी पे भी आ सकता है और कभी भी आ सकता है। ये जो इस तरह का रवैया मेरे ख्याल से नहीं होना चाहिए। अगर ये रवैया हम अपनाते तो शायद नवाज शरीफ साहब बाहर भी नहीं जा सकते थे, फिर वही प्लेटलेट्स के बहाने की पता नहीं क्या से क्या हो जाता। लेकिन अल्लाह का फजल है कि ये चीजें नहीं होनी चाहिए, और ना इससे कोई सियासत में कोई पॉपुलैरिटी में इजाफा होगा इनके। हुकूमत एक तरफ पतंग के उसमें उलझी हुई है, दूसरी तरफ हमारे जो खारजा पॉलिसी है वो किस मुश्किलात से दो चार है पाकिस्तान। यानी आपने ट्रम्प से तो तस्वीरें खिंचवा ली और बड़ी खुशी का इजहार भी कर लिया, लेकिन अब जो आगे सूरत हाल है जो ईरान के साथ है या दूसरे, तो भी बड़ी मुश्किल में है पाकिस्तान। मुझे जो वैसे नजर आ रहा है कि क्या करेगा पाकिस्तान अगर ट्रम्प ने पहले ही उनको अमन बोर्ड में शामिल कर लिया है। क्रिटिसाइज हो रहा है कि नेतन्याहू के साथ कैसे बैठेंगे, क्या करेंगे। अब जो भी दूसरा इशू है कि वो कह रहा है मैं अब दोस्त जो है वो ईरान उसके लिए भेजवा दी गई, अगर ये हमला करता है तो हमारी क्या पोजीशन होगी। अब देखे ना, सऊदी अरब तो फिर भी जैसा तैसा है कि उन्होंने अपना मौकफ तो बता दिया, लेकिन हमने आज अभी तक अपना कोई मौकफ भी नहीं बताया है। तो सबसे ज्यादा मुश्किलात में तो पाकिस्तान है। इस मौके के ऊपर आप यकजहती डालें, कोशिश करें कि यकजहती हो, लेकिन जिस अंदाज से ये फारिग वज़रा जो है प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हैं, नफरतें फैलाते हैं और मुश्किलात बढ़ाते हैं, तो ये आई डोंट नो कि इनको क्या मिलता है। मुझे तो समझ नहीं आ रही है, या इनको समझ नहीं आ रही है, फिर हम ना समझ हैं। शौकत यूसुफजई साहब, ये बताइएगा कि जो पंजाब हुकूमत बसंत मनाने जा रही है, हम देख रहे हैं कि जो है वो उस हवाले से कुछ पाबंदियाँ भी सामने आ रही हैं कि तस्वीर या इस किस्म की,
تو جو پنجاب حکومت ہے یا ان کے جو حکام ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک ہم تہوار منا رہے ہیں اور خوشی کا ہے، اس کو پولیٹیسائز نہیں ہونا چاہیے، اور پی ٹی آئی جو ہے اس کو پولیٹیسائز کرنے کے حوالے سے تیاریاں کر رہی ہے. تو کیا آپ ایگری کرتے ہیں کہ اس کو تہوار ہی رہنے دیں اور اس کو پولیٹیسائز نہ کیا جائے؟ سر تہوار تو وہ مزہ آتا ہے جو آزادانہ طور پہ منایا جائے نا. کنٹرول کون سا تہوار ہوتا ہے؟ آپ یہ کریں کہ ڈور کے اوپر پابندی لگائیں کہ جی وہ ڈور نہیں ہونی چاہیے جس سے گلے کٹتے ہیں، ٹھیک ہے. اب آپ یہ کہ جی اس کے یعنی پتنگ تو رنگ برنگی ہوتی ہے نا، اور پتنگ جو ہے اس پہ آپ کسی کی تصویر بھی لگا سکتے ہیں، اس پہ کیا مطلب؟ یہ صرف خوف ہے. تو یہ پتہ چل جاتا نا کہ جی آیا واقعی پی ٹی آئی کی حمایت ہے یا نہیں ہے پنجاب میں، اس سے یہ بھی پتہ چل جاتا. لیکن ایک طرف سنے آپ کے پشاور سے گڈے تیار ہو کے، ڈور تیار ہو کے، آج لاہور میں ایک جگہ پتنگ ڈور اور گڈے پکڑے گئے اور پتہ کیا لگا پشاور سے تیار ہو کے جا رہے ہیں. سنا آپ لوگ بھی کوئی اسپیشل گڈے جو ہے وہ تیار کر رہے ہیں بانی کی تصویروں والے؟ میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے سر، کیونکہ نہ پتنگ اڑانا آتا ہے نہ کبھی اڑایا ہے. صرف یہ کہ ایک دفعہ ملک سے باہر تھا، ایک جگہ پہ ہو رہی تھی پتنگ بازی، تو وہ میں نے دیکھی تھی. اس کے علاوہ نہیں سر، ان پتنگوں میں تصویریں تھیں جو آپ نے ملک سے باہر ایک بسنت منائی ہے سر؟ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں. دیکھیں پتہ ابھی یہ تو ان کا خوف ہے نا. اب یہ تو خوف ہے کہ آج آپ بازار میں چلے جائیں تو تحریک انصاف کے علاوہ کسی پارٹی کا جھنڈا آپ کو نہیں ملے گا، اور اگر ملے گا بھی تو کہ اندر چھپا ہوا رکھا ہوگا، باہر سارے یہ. تو لوگ کہتے ہیں جی، وہ پولیس والے آ کے کہتے ہیں یہ کیوں رہا ہے، وہ کہتے ہیں بکتے نہیں اور تو ہم کیا کریں. تو یہ تو دیکھیں نا، اگر یہ اس سے پتہ چل جاتا، میرے خیال سے بہت بڑا ریفرینڈم ہو جاتا پنجاب کے اندر. اگر یہ آزادانہ طور پہ اس کی اجازت دے دی جاتی پتنگ کی. پہلے تو یہ کہ پتنگ بازی پتہ نہیں وہاں کی عوام کیا سمجھتی ہے کہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ہر سال اس میں بہت سارے لوگ مر جاتے تھے، نوجوان اسپیشلی. اس پہ اگر ہم دیکھیں تو یہ گورنمنٹ کو یہ انشور کرنا پڑے گا کہ اس طرح کے غیر ضروری اموات. شوکت یوسف زئی صاحب، ایک کریڈٹ تو پنجاب حکومت کو بالکل بنتا بھی ہے. اب آپ اس پہ کامنٹ کر دیجئے گا کہ بڑے طویل عرصے کے بعد یہ تہوار وہ اپنی سرپرستی میں منا رہے ہیں، اور اس کے حوالے سے خاطر خواہ انتظامات کیے گئے ہیں کہ اس دن کے لیے جو ہے وہ جو موٹر بائکس ہیں ان کے لیے کیا میئرز انہوں نے لینے ہیں وہ تقسیم کر رہے ہیں وہ کٹیں. اسی طرح وہاں پہ بسز چلیں گی اور پولیس ایکٹیو ہوگی. پھر انہوں نے خاص جہاں سے کائٹس وغیرہ خریدے جا سکتے ہیں، مطلب ایک پورا میکانزم بنایا ہے. تو یہ تہوار عمومی طور پر اس طرح نہیں منایا جاتا تھا. تو یہ کریڈٹ تو پنجاب حکومت کو جاتا ہے. تو کم سے کم لاہور میں انہوں نے 2-3 دن یہ جو ہے وہ رکھا ہے. اس وقت دیکھیں نا ہمارے ملک کے ایشوز کیا ہیں. میں بالکل آپ کے سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن ہم مسلمان ہیں، ہم کوئی غیر مذہب لوگ نہیں ہیں کہ تہواروں کے پیچھے پڑے رہے ہیں. اس وقت جو اصل ایشو ہے ہمارا وہ ہے روزگار کا. روزگار نہیں ہے، امن نہیں ہے، اور قرضے کے قرضے چڑھ رہے ہیں، کوئی حساب دینے والا نہیں ہے. کبھی گندم کے 2 دفعہ سکینڈل آ گیا، شارٹیج آ گئی اسی حکومت میں. اور گیس میں نے آپ کو بتایا کہ 3,500 روپے جو ہے فی MMBTU پر. نہیں سر، حکومت کون سا اپنے خزانے سے پتنگیں خرید کے دے رہی ہے سر؟ حکومت کون سا خرچہ کر رہی ہے؟ میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ یہ تہوار لازمی تھے، یہ تہوار لازمی ہے یا امن لازمی ہے، یا پھر لوگوں کو روزگار دینا لازمی ہے، یا جو کسان رو رہے ہیں ان کا مسئلہ حل کرنا لازمی ہے. اس وقت آپ دیکھیں نا کسان پورے پنجاب کے اندر کسان رول رہا ہے اور احتجاج کر رہا ہے، لیکن ان کو کسی کو پرواہ نہیں ہے.